مسیح خداوند میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ آج ہم دیکھیں گے کہ ہم ایسٹر کیوں مناتے ہیں اور ہمارے لیے ایسٹر کی اہمیت کیا ہے۔ پوری دنیا کے مسیحی لوگ خداوند یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کا دن مناتے ہیں، جس کو ایسٹر کہتے ہیں۔ یونانی زبان کے اندر پاشکا کہتے ہیں اور انگلش میں اسے پاس اوور کہتے ہیں، فسا کہتے ہیں۔ ملک پاکستان کے اندر اسے عید قیامت المسیح کا نام دیا جاتا ہے، یعنی کہ قیامت کا مطلب ہے قائم ہونا، کہ خداوند یسوع مسیح مر گئے اور پھر مردوں میں سے جی اٹھے۔ اس کو کہتے ہیں عید قیامت المسیح۔ اور جیسے کلام پاک میں پولس رسول کرنتھس کی کلیسیا کے نام خط میں لکھتے ہیں، اس کے 15 باب میں اس کی 3 اور 4 آیت، چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا اور دفن ہوا اور تیسرے دن کتاب مقدس کے مطابق جی اٹھا۔ آمین۔ مسیح خداوند کے زندگی میں 3 اہم خصوصیات پائی جاتی ہیں: آپ کا تجسم، آپ کا مرنا یعنی صلیبی موت، اور آپ کا مردوں میں سے جی اٹھنا۔ یہ 3 مسیحی ایمان کے اہم ستون ہیں، بنیادی ستون ہیں، جن پر ہمارا ایمان رکھنا ضروری ہے۔ اور یہ 3 اہم خصوصیات ہیں جو دوسرے انبیاء سے، دوسرے نبیوں سے آپ کی عظمت کو، آپ کی حشمت کو دوسروں سے الگ کرتی ہے، کہ آپ کا کنواری مریم سے پیدا ہونا دوسروں سے الگ ہے، دوسروں کی پیدائش سے مختلف آپ کی پیدائش ہے۔ اور آپ کے تجسم کا مقصد جو تھا وہ صلیبی موت تھا، تاکہ آپ گناہگار انسان کا کفارہ ادا کر سکیں۔ جیسا پولس رسول کہتے ہیں کہ مسیح خداوند ہمارے گناہوں کے لیے موا، اور مرنا جو ہے یہ ضروری تھا، کیونکہ گناہ کی قربانی کے لیے ضروری تھا کہ خداوند یسوع مسیح رضاکارانہ طور پر موت کو اپنے اوپر لیتے، اور آپ کا مرنا جو ہے یہ ہمارا کفارہ ہے، کیونکہ انسان گناہ میں گر چکا تھا۔ آدم اور حوا کے سبب سے گناہ جو ہے وہ نسل انسانی میں پھیل چکا تھا، اور اس گناہ کو، جو موروثی گناہ ہے، اسے کوئی ختم نہ کر سکا۔ اس لیے گناہ کے کفارہ کے لیے یسوع مسیح دنیا میں آئے
ताकि जो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि गुनाह की मजदूरी जो है वो मौत है, और हमारे गुनाह उस पर लादे गए और उसने मौत को कबूल किया। और फिर खुदावंद यीशु मसीह को दफनाया गया, और फिर वो तीसरे दिन पौलुस रसूल फरमाते हैं कि वो मुर्दों में से जी उठे, और उनके जी उठने के वसीला से हम ये बात सीखते हैं कि जैसे वो मुर्दों में से जी उठा, इसी तरह हर एक ईमानदार जो है वो मुर्दों में से जी उठेगा। मेरे अजीजों, मौत खुदावंद यीशु मसीह को अपने कब्जा में नहीं रख सकती थी। क्यों? कि वो कामिल खुदा था, और मौत जो है वो खुदा को मगलूब नहीं कर सकती। इसलिए मौत जो है वो फतह का लुकमा हो गई, और मौत पर फतह पाना ये आम इंसान के पास का काम नहीं। मौत जो है उसको खुदावंद यीशु मसीह ने शिकस्त दी, और हम ये सीखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए सलीब पर चढ़े और हमारी मौत को अपने ऊपर लिया, और कहा कि ऐ मौत तेरा डंक कहाँ रहा। मौत फतह का लुकमा हो गई। इससे हम सीखते हैं कि ईमानदारों पर भी मौत का कोई इख्तियार नहीं रहा। जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह मर गए और मुर्दों में से फिर जी उठे तीसरे दिन, इसी तरह हर एक ईमानदार जो है वो कायम किया जाएगा। मेरे अजीजों, ईस्टर का ये पैगाम है कि हम अपने गुनाहों को तर्क करें, और जैसे पौलुस रसूल फरमाते हैं कि मसीह जो हमारा फसा है, बस आओ हम ईद करें नए खमीर के साथ, और गुनाह को तर्क करें, और हमें नए तौर पर चलना है। जिस तरह वो मुर्दों में से जी उठा, इसी तरह हम भी मौत पर गालिब आए, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, और मौत को हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने शिकस्त दी। और आज वक्त है कि हम अपने गुनाहों को तर्क करें और मौत को मगलूब करें। ईस्टर का पैगाम जो है ये हमें सिखाता है कि हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह दुनिया में आए, हमारी मरियम से पैदा हुए, ये हमारे ईमान का हिस्सा है, और सलीब दिए गए, मर गए, और फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। ये मसीही ईमान की मजबूत बुनियादें हैं जिन पर कायम रहना हर एक मसीही पर वाजिब है। सो आए खुदावंद के मुर्दों में से, यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के दिन को अपनी जिंदगी पर लें, और जानें कि हम भी मुर्दों में से जी उठेंगे। जैसे कलाम पाक में लिखा है कि सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, क्योंकि हम अपने गुनाहों के सबब से मुर्दा थे, हम अपने कामों के सबब से मुर्दा थे, और खुदा का कलाम कहता है कि सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। खुदा मुझे और आप सबको बरकत दे। आमीन।